हेलो एवरीवन। आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। मेरा आज का जो टॉपिक है वो है रिलीजियस फ्रीडम, मजहबी आज़ादी। सुनने में काफ़ी अच्छी लगती है। अमूमन लोग कहते हैं कि वो इस पे यकीन भी रखते हैं, अमल भी करते हैं, और कहते हैं कि जब आप खुद एक टॉपिक से गुजर रहे हों तब आपको पता चलता है कि उसके कितनी सच्चाई है उसके पीछे उस बात पर। हम में से अक्सर लोग पाकिस्तान से हिजरत करके इधर वेस्टर्न कंट्रीज़ में शिफ्ट हुए, मजहबी आज़ादी के राइट की वजह से ही। इसलिए उनको डिस्क्रिमिनेट किया गया, उनको वो हक नहीं दिया गया मजहबी आज़ादी का। तो हमने उससे बेनिफिट हासिल किया, और अगर ऐसा ना होता तो शायद हम अभी तक उधर ही होते। मैं उस तरफ आऊँगा कि क्योंकि मैं खुद ही एक ऐसे प्रोसेस से गुज़र रहा हूँ कि दीन क्या कहता है। दीन कहता है कि मजहबी आज़ादी है, हर एक इंसान को है। खुदा ताला उसके बाद जज करता है उस इंसान के बारे में कि उसको उसके लिए सज़ा मिलती है या नहीं मिलती। लेकिन अब मैं आऊँगा जो मज़हब के मानने वाले हैं, वो इस पर यकीन रखते हैं या नहीं रखते। अम, अगर कोई प्रोग्राम होता है नॉन मुस्लिम्स के साथ मीडिया में या मस्जिद में, तो अमूमन कहा जाता है कि हम खुद रिलीजियस फ्रीडम प्रोवाइड करते हैं। लेकिन अमलन क्या ये सच है बात? तो क्योंकि मैं खुद काफ़ी चीज़ें एक्सपीरियंस कर रहा हूँ, तो मैं कह सकता हूँ कि शायद कुछ लोग इस पर अमलन भी यकीन रखते हैं और प्रैक्टिस में भी करते हैं, लेकिन कल्चरल जो चीज़ है वो और तरफ जाती है। हम पाकिस्तान से विटनेस हमने उधर किया होता है, हमारे जो वालिदैन हैं या आपकी जनरेशन भी, कि मौलवी हजरात या जो एक्सट्रीमिस्ट होते हैं वो मजहबी आज़ादी प्रोवाइड नहीं करते। उसके ऊपर फिर पनिशमेंट होती है गवर्नमेंट की तरफ से, या लोग बॉयकॉट करना शुरू कर देते हैं, डिस्क्रिमिनेशन करते हैं। तो हम उससे कह लें कि विक्टिम के प्रोसेस से गुजरते हैं। तो जर्मनी इधर आते हैं, हमें प्रोवाइड किया जाता है, गवर्नमेंट हमें ये राइट देती है कि हम इधर रह सकें इस बेस पर। लेकिन क्या हम खुद भी उस चीज़ को मानते हैं? क्या हम खुद भी वो चीज़ प्रोवाइड करते हैं? क्या रिलीजियस फ्रीडम का सिर्फ ये मतलब है कि आपके दीन में या आपके फ़िरके में अगर कोई शामिल हो तो उसको खुली आज़ादी है, वो आए बिस्मिल्लाह और आपका मज़हब जॉइन करे, आपका अकीदा जॉइन करे। और अगर लेकिन कोई दूसरा फ़ैसला करे कि वो मज़हब में नहीं रहना चाहता या उसका मज़हब पे वो यकीन नहीं रहा, तो फिर हमारे क्या अमाल हैं? तो मैंने तो ये विटनेस किया है कि उसके बाद हम जो रिलीजन के मानने वाले हैं, दीन हमारा ये कहता है कि इजाज़त है, लेकिन उसके बाद आ जाती है कल्चरल बॉयकॉट। ज़िंदगी मौत का सवाल बन जाता है, इज़्ज़त को दरमियान में लाया जाता है, ख़ानदानी इज़्ज़त। या फिर मेरा ये सवाल है कि इज़्ज़त क्या है? अगर मैं इसके ऊपर गौर करूँ तो इज़्ज़त की डेप्थ में जाएँ तो ये शिर्क की डायरेक्शन में चले जाता है। इसलिए आप खुदा बनना शुरू कर देते हैं। आप फ़तवे देना शुरू कर देते हैं कि खुदा ताला आपको इस चीज़ की सज़ा देगा। आप फ़तवे देना शुरू करते हैं कि आपकी इज़्ज़त ख़राब हो गई, आपके ख़ानदान की इज़्ज़त ख़राब हो गई है। तो मेरे मुताबिक जिस वक़्त आप पाकिस्तान से आते हैं जर्मनी, तो ये वाली सोचें आपको जहाज़ में ही छोड़ देनी चाहिए। इसलिए आप इधर उसी बेस पे आए हैं, और अगर आप खुद अमलन वो चीज़ प्रोवाइड नहीं कर सकते, तो मेरा सवाल है जो मौलवी हज़रात करते हैं, जो जाहिलियत उधर आप विटनेस है उस जाहिलियत की जो उधर होती है। अगर हम खुद करते हैं, तो हमारे और उनमें क्या फ़र्क रह जाता है? फिर मेरा सवाल है, क्या हमें खुद अपने दीन के बारे में कोई इल्म है? अगर है, तो हम खुद भी दीन के बारे में सोचें।
صرف کلچرل نہ ہو، اس لیے لوگ تو دین کے ماننے والوں کے حساب سے جج کریں گے، جو دین کے ماننے والے ہیں، جو ان کے عملاً ہوں گے، جو ان کے پریکٹیکل ان کی جو لائف ہوگی، جیسے وہ پریکٹیکل میں ہوں گے، اس حساب سے ان کا ایک امیج بنتا ہے۔ اور اگر وہ خود ساری وہ چیزیں جو مولوی حضرات کرتے ہیں، ایکسٹریمسٹ کرتے ہیں، اگر وہ خود کر رہے ہیں تو ان میں اور ہم میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا۔ تو یہ چیزیں میرے حساب سے ختم ہو جانی چاہیے۔ اس میں کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا، ماں باپ اور اولاد کے درمیان دین نہیں آنا چاہیے، میاں بیوی کے درمیان دین نہیں آنا چاہیے، یہ بالکل الگ رشتے ہیں، یہ خونی رشتے ہیں یا میاں بیوی کا ایک رشتہ ہے۔ تو یہ زندگی موت کا سوال نہیں بنانا چاہیے، اس پہ کوئی کلچرل بوائیکاٹ، ہر ایک کی ایک ذاتی رائے ہے، کوئی بھی رائے رکھ سکتا ہے۔ اگر کوئی دین چھوڑ دیتا ہے یا دین میں آتا ہے، کوئی بھی رائے رکھ سکتا ہے، لیکن اس کی عزت کے اوپر سوال اٹھانا، اس کو بوائیکاٹ کرنا، اس کے اسلام کا جواب نہ دینا، اس کو بالکل ایسے ٹریٹ کرنا کہ وہ کوئی گندا جانور ہو، تو میرے نزدیک پھر آپ کو یہ سوال پوچھنا چاہیے کہ ایسے انسان خود دین کے بارے میں کتنا علم رکھتے ہیں؟ اگر بیسک مورل ویلیوز ہی مسنگ ہیں، اگر رسپیکٹ یا ایکویلٹی، انسانیت، یہ سب چیزیں مسنگ ہیں، تو سوال آ جاتا ہے کہ خود ایسے لوگ دین کے بارے میں کتنا جانتے ہیں۔ اگر ہم اپنے دین کے بارے میں بات کریں یا فرقوں کی بات کریں تو 99% ان میں سے دیسی کلچر کے لوگ ہیں، تو وہ کہیں نہ کہیں اگر وہ کچھ بھی کرتے ہیں تو وہ دین کو پھر بدنام کرتے ہیں اپنی حرکتوں کی وجہ سے، اپنی وہ حرکتوں کی وجہ سے جو آئرونکلی وہ اسی کی وجہ سے جرمنی یا کوئی بھی اور ملک میں سیٹل ہوتے ہیں، ان کو گورنمنٹ ویزا پرووائڈ کرتی ہے، ان کو یہ رائٹ دیتی ہے کہ وہ ادھر آ کے رہ سکیں۔ لیکن اگر وہ خود وہی حرکتیں شروع کر دے تو میرے نزدیک یہ غلط ہے، یہ سٹاپ ہونا چاہیے۔ اور میرے مطابق ریلیجس فریڈم کا یہ مطلب ہے کہ آپ کے دین میں کوئی آ بھی سکتا ہے لیکن جا بھی سکتا ہے، یہ بیسک رائٹ ہونا چاہیے۔ تو یہ میرا آج کا ٹاپک تھا، کافی سیریس بھی تھا، تو میرے لیے کافی ایموشنل بھی ہے، اس لیے میں خود ایسے پروسیس سے گزر رہا ہوں جہاں پہ مجھے بتایا جا رہا ہے کہ میں ایک منافق بن جاؤں، میں زندگی بھر جو میں اندر سے ہوں وہ اپنے پاس ہی رکھوں اور ڈیلی لوگوں سے جھوٹ بولوں میرے بلیف کے بارے میں۔ تو میرے لیے یہ کافی شاکنگ ہے کہ جو دین کے جاننے والے ہیں اگر وہ کہیں کہ آپ منافق بن جاؤ، اس لیے آپ کو خود بھی علم ہوگا کہ خدا تعالیٰ کے نزدیک سب سے گناہ گار منافق ہی ہے۔ اگر وہ ایک دین میں رہتا ہے جس میں اس کا دل راضی نہ ہو یا وہ نہیں رہنا چاہتا ہو، تو یہ اس کا ایک رائٹ ہے جو دین پرووائڈ کرتا ہے، اور کلچر کو بھی پرووائڈ کرنا چاہیے۔ کلچر کو دین سے 100% دور نہیں ہونا چاہیے اپنے ہر ایکشن میں، اس لیے ورنہ وہ مذہب بدنام ہو جاتا ہے۔ تھینک یو فار واچنگ، اور آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو۔ بائے بائے۔